अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ज़ारियन अनस बेग। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल ZAB स्पीक्स। उम्मीद करता हूं आप लोग सब बखैर आफियत होंगे और उम्मीद करता हूं कि आप लोग सब अपने अहल व अयाल के साथ माह रमज़ान की बरकतें और नेमतों से बहुत फ़ायदा उठा रहे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, मैंने एक लास्ट वीडियो बनाई थी PKAC के हवाले से और मैंने अपने कुछ साफ़ी दोस्तों को, भाइयों को उसके अंदर चंद चीज़ों के ऊपर गाइड किया था कि क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊं, ये PKAC, पहले तो इस बात को समझ लें कि PKAC आप पे तब लागू होगा जब आप किसी के ऊपर झूठा बहतान लगाएंगे, झूठी कोई खबर चलाएंगे स्टेट के ख़िलाफ़। अगर आप किसी की जेन्युइन करप्शन के ख़िलाफ़, गैर कानूनी तामीरात के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएंगे और तमीज़ के दायरों में रह के उठाएंगे तो आपके ख़िलाफ़ कोई ऐसा कारनामा PKAC वाला कोई भी किसी भी किस्म की चीज़ आप पे लागू नहीं होती। दूसरी बात, मैं आपको एक बात बता रहा हूँ कि कल मैंने डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल का एक रफली सा सर्वे किया है, ख़ास तौर पे नॉर्थ नाज़माबाद। आप यकीन जाने बेइंतहा गैर कानूनी तामीरात भरी हुई हैं। ग्राउंड +2, ग्राउंड +3 पोर्शंस की भरमार है पोर्शंस की। और एक्शन के नाम के ऊपर मेरी एक ऑफिशियल से कल बात हुई, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के। उन्होंने बताया कि नॉर्थ नाज़माबाद में तो एक्शंस हो ही नहीं रहे। मैंने फिर उनसे बहुत सारी चीज़ें शेयर की, सर्वे की, तो उन्होंने बोला यार ये तो बहुत सारे इलीगल कंस्ट्रक्शन हो रही है, बेतहाशा पोर्शन बन रहे हैं। फिर मेरी एक और नॉर्थ नाज़माबाद में पोस्टेड एक बंदे से बात हुई। मैंने उनसे जिक्र किया तो उन्होंने बोला यार भाई, एक शख्स है वो हमें डेमोलिशन नहीं करने दे रहा, वो कहता है यार डेमोलिशन नहीं करो, मैं फ़लाँ को देख लूँगा, DG साहब को भी मैं देख लूँगा अगर कंप्लेन जाएगी, DC साहब को भी मैं देख लूँगा कंप्लेन जाएगी, मैं असिस्टेंट कमिश्नर नॉर्थ नाज़माबाद को भी देख लूँगा अगर कंप्लेन जाएगी। समझ से बाहर है कि वो शख्स इतना ताकतवर कैसे है। अच्छा, उस शख्स को अगर कंप्लेन करो तो वो आगे से कहता है कि यार मैं कोई ब्रोकर थोड़ी हूँ। यार आपको कौन कह रहा है कि आप ब्रोकर का किरदार अदा करो? आपको कंप्लेन हो रही है, वो चीज़ गैर कानूनी है, आप जाके उसको तोड़ो, उसकी डेमोलिशन करो। मैं इस वीडियो के अंदर आपका जिक्र नहीं कर रहा, मैं आपका नाम भी नहीं ले रहा, लेकिन मैं आपको वार्न कर रहा हूँ कि अगर आपने सही वक्त पे रहते डेमोलिशंस नहीं की तो आप यकीन जाने कि आपकी पोस्टिंग का जितना एरा है, जितना टाइम आपका, जिस स्लॉट के अंदर आपकी पोस्टिंग है, आप यकीन जाने ये पोस्टिंग आपका पीछा छोड़ेगी नहीं, चाहे भले आपकी पोस्टिंग डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल से ख़त्म क्यों ना हो जाए। ये मेरी वीडियो आप ऑन रिकॉर्ड रखें आप इस वीडियो को। ये वीडियो भी ऑन रिकॉर्ड रहेगी इंशाल्लाह, आपको यूट्यूब पे भी मिलेगी, फेसबुक पे भी मिलेगी और शायद टिकटॉक पे भी मिलेगी आपको ये वीडियो। इस वीडियो को सेव रखें। मैं अब ये भी आपको मैं बता दूं कि कोई भी गैर कानूनी तामीरात होती है, मेरा तरीक़ेकार ये है कि मैं कंसर्न ऑफिसर को भेजता हूँ उसका रिमार्क्स लेने के लिए, ठीक है। एक तो डायरेक्टर डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल जलील सिद्दीकी साहब रिमार्क्स नहीं देते मुझे, क्या वो बहुत सारे सीनियर साफ़ी हैं उनको भी रिमार्क्स नहीं देते, बिल्कुल भी। मतलब आप फीडबैक दो, आप रिटर्न में जवाब दो, आप मुंह से नहीं दे सकते, फ़ोन पे नहीं दे सकते, आप अपने किसी कंसर्न ऑफिसर को बोलो कि यार इनसे रब्ता करो, ये इन्होंने ये चीज़ भेजी है, आप कंसर्न ऑफिसर उनको जवाब दो। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। जलील सिद्दीकी साहब, आप यकीन करें, मैं बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ आपको कहाँ क्या किस तरीके से लेके चला जाता है, मैं बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ। और मैं ये भी जानता हूँ कि इस वक्त डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर कौन से अफसर का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है, जिसको आप छेड़ते भी नहीं हो या शायद उसको छेड़ने से आप डरते हो। और मुझे अब ऐसा भी लगने लगा है कि उसका इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा है कि वो अपने मातहतों को भी काम नहीं करने देता सही तरीके से, क्योंकि तकरीबन उसने अपने ब्रोकर एजेंट्स इतने छोड़े हुए हैं डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर, तकरीबन डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के हर टाउन के अंदर ही उसके पास कहीं ना कहीं किसी न किसी काम का पैकेज काम मौजूद है, जिसका वो भरपूर तरीके से तहफ़्फ़ुज़ करता है। मेरे साफ़ी भाइयों, मेरे साफ़ी दोस्तों, आप लोगों से गुजारिश है, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर होने वाली गैर कानूनी तामीरात की भरपूर ख़बरें लगाएं और उन ख़बरों को लगा के अपने लेटर हेड के ऊपर उनको पूरी कंप्लेन के साथ DC ऑफिस में, एंटी करप्शन में और बिल्डिंग कंट्रोल में जमा करवाएं। आप यकीन जाने पोस्टिंग भले ख़त्म हो जाए
میں قانون کے ایک ایسے زاویے کو جانتا ہوں کہ اس شخص کی جس کی پوسٹنگ ختم بھی ہو گئی نا، وہ یہاں سے چلا بھی گیا، یہ درخواستیں، یہ کمپلینیں، یہ خبریں اس کا پیچھا نہیں چھوڑیں گی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جس طریقے سے یہ بلڈنگ کنٹرول کے افسران پورشن بنوانے کو، غیر قانونی تعمیرات کو اپنا فرض، اپنا حق سمجھتے ہیں، اسی طریقے سے ان کو توڑوانے کو آپ اپنا فرض، اپنا حق سمجھیں۔ اپنے علاقوں کے اندر کھل کے سامنے آئیں اور کھل کے کام کریں۔ دیکھیں یار، بلڈر پورشن بناتا ہے، گراؤنڈ 1 بنائے، 2 بنائے، 3 بنائے، کچھ بھی بنائے، وہ اپنا پیسہ لگاتا ہے اور وہ شارٹ ٹرم کے اندر زیادہ منافع کمانے کی کوشش کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ بلڈنگ کنٹرول کے جو افسران، جو بھی افسران، میں نام کسی کا نہیں لے رہا، جو بھی افسران ہیں، وہ اس کو بنوانے کے پیچھے خاموشی کیوں اختیار کرتے ہیں؟ کیونکہ ان کو اس کے اوپر پیسے مل رہے ہوتے ہیں، بے تحاشا پیسے مل رہے ہوتے ہیں۔ میں ثابت کر سکتا ہوں، میں اگر ثابت نہ کر سکوں، جو سزا بنتی ہو وہ سزا آپ مجھے دلوا دو، میں ثابت کر سکتا ہوں، ود ایویڈنس ثابت کر سکتا ہوں بہت ساری چیزوں کو۔ لیکن یہ اب جو ہے نا، پانی انتہا سے زیادہ اوپر ہو چکا ہے۔ اب ان چیزوں کے خلاف پراپر اٹھنا پڑے گا، پراپر آواز اٹھانی پڑے گی اور پراپر ایکشن کروانے پڑیں گے، دیکھیں یہ بلڈر اور بلڈنگ کنٹرول کے افسران، میں سارے افسران کی بات نہیں کر رہا، لیکن میں جس کو پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں، یہ وہ شخص بہت اچھی طریقے سے جانتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ وہ کمپلین کرنے والوں کا اگر بروکر ایجنٹ نہیں ہے تو وہ بلڈروں کا بروکر اور بلڈروں کا ایجنٹ ضرور ہے۔ وہ جو لاکھوں روپے فی سائڈ وہ رشوت اور بھتہ وصول کر رہا ہے بلڈروں سے، اور غیر قانونی تعمیرات کھڑی بھی اپنی جگہ پہ گھا کے بتا رہی ہے کہ یہ غیر قانونی تعمیرات ہے اور یہ بلڈنگ کنٹرول کے بائی لاز کے سخت خلاف بنائی جا رہی ہے۔ لیکن کیونکہ وہ بلڈروں کا ایجنٹ ہے، اس کو اس چیز سے بالکل فرق نہیں پڑتا، وہ اس بروکر کو، اس ایجنٹ کو فرق نہیں پڑتا، وہ آگے سے کہتا ہے تم مجھے جانتے نہیں ہو، او بھائی تم ہم لوگوں کو نہیں جانتے ہو، تم مجھے نہیں جانتے ہو، تمہاری تو غیر قانونی تعمیرات، تمہاری رشوت ستانی تو روڈ کے اوپر چلا کے بتا رہی ہے کہ تم کیا کر رہے ہو۔ اور اگر یہ دعوے اور یہ باتیں جھوٹی ہیں تو آؤ سامنے آ کے ڈیمولیشن کرو، لسٹ میں تمہیں دیتا ہوں غیر قانونی تعمیرات کی، میں تمہیں بتاتا ہوں کہاں تم نے دوستیاں گاڑی بھی ہیں اور تمہارے کون سے دوستوں کی غیر قانونی تعمیرات چل رہی ہیں اس وقت حاضر میں۔ آؤ سامنے کرو ڈیمولیشن۔ میں سمجھتا ہوں اتنا اشارہ عقل مند کے لیے کافی ہے۔ اس کے بعد اگر کاروائیاں ہوتی بھی نظر نہیں آتی، کاروائی چاہیے بھائی، کاروائی چاہیے، ڈیمولیشن چاہیے، رشتہ داری نہیں چاہیے کسی سے بھی۔ یہاں تقریباً ہر اگلا بلڈر میرا کوئی نہ کوئی دوست، یار، احباب، کوئی نہ کوئی جاننے والا ہوگا۔ مجھے میری شکایتیں آگے لوگوں کو نہیں فارورڈ کرو کہ داریان کو سنبھال لو، فلاں کو سنبھال لو، توڑو، آپ ڈیمولیشن کرو۔ اور آپ یقین جانو، اگر آپ کاروائی اب نہیں کرتے تو اس کے بعد والا جو ولاگ ہوگا نا، اس کے اندر اور بہت زیادہ کھل کے باتیں ہوں گی اور ود ایویڈنس ہوں گی۔ وداؤٹ ایویڈنس کوئی بات نہیں ہوگی، ود ایویڈنس ہوگی۔ دوستوں اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ پھر ایک اور ولاگ کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ جن سے آپ کو میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے وہ ان چیزوں کو صحیح کریں گے اور ان کی طرف سے پازیٹیو فیڈ بیک بھی آئے گا۔ اور امید کرتا ہوں کہ اس بار جلیس صاحب، اگر آپ یہ ولاگ دیکھ رہے ہیں یا آپ تک یہ ولاگ کہیں سے بھی پہنچ رہا ہے، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کا رسپانس ریمارکس کی صورت کے اندر یا فیڈ بیک کی صورت کے اندر، میں نہیں، تمام ان لوگوں کو جو آپ اپروچ کرتے ہیں، آپ ایک سرکاری ملازم ہیں جس کی ڈیوٹی عوام کی سنوائی کرنا ہے اور ان مسئلوں کا حل کرنا ہے۔ آپ کو اگر اپنی اے سی والے کمرے میں بیٹھ کے غیر قانونی تعمیرات کا میسج آتا ہے یا کال آتی ہے تو اس سے بڑا تو آپ کے پاس کوئی فضائل ہی نہیں ہے کہ آپ کو بیٹھے اپنی سیٹ کے اوپر غیر قانونی تعمیرات کا پتہ چل رہا ہے، آپ نے صرف ایکشن رپورٹ کرنا اور تصویر بتاتی ہے کہ وہ غیر قانونی ہے۔ ہمیں بھی پتہ ہے، میں جانتا ہوں ایک اس شخص کو جس کو میں پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں، اس شخص کے منہ کے الفاظ، اس شخص نے یہ بات مجھے خود، میں نے اپنے کانوں سے سنی ہے، خود ماہ رمضان کی قسم اس شخص نے مجھے یہ بات بولی، نہ ڈی سی سینٹرل بگ ڈیل ہے، نہ ڈی جی ایس بی سی بگ ڈیل ہے۔ میں ماہ رمضان کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، اس شخص نے مجھے یہ بات بولی ہے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، انشاءاللہ نئے ولاگ کے ساتھ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ السلام علیکم۔